अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अवर उर्दू चैनल उर्दू दर्स अदब। बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे सबक नंबर 7। आपको बता दें, एमपी बोर्ड के सिलेबस में से 6 चैप्टर रिड्यूस किए गए हैं 10th क्लास में और 12th क्लास में। तो 10th क्लास में जो 6 चैप्टर रिड्यूस किए गए हैं उसमें से 6 नंबर का जो चैप्टर है अजंता और एलोरा, एक वो चैप्टर हटा दिया गया है, इसलिए हम उस चैप्टर को नहीं पढ़ेंगे बल्कि हम सबक नंबर 7 पढ़ेंगे। ठीक है, जिसमें मज़मून निगारी है। मज़मून निगारी की डेफिनेशन आइए पढ़ते हैं। किसी वाक़ये को अपने अल्फाज में बयान करना, अपने ख़यालात का इजहार करना या किसी मुकाम के हालात अपने अल्फाज में बयान करना मज़मून निगारी कहलाता है। गोया लिखने वाले के अपने ज़ाती ख़यालात और महसूसात के आज़ादाना तौर पर इजहार करने को ही मज़मून निगारी कहते हैं। समझ में आता है ना? ऐसे क्या होता है, ऐसे हम कैसे लिखते हैं? अपनी ज़बान में लिखते हैं, अपने तजुर्बा के ऊपर लिखते हैं जैसा हमें तजुर्बा हुआ होता है ना। मज़मून निगारी इल्म व अदब की ही एक अहम सिन्फ है जिसके ज़रिए इंसान हर किस्म की मालूमात दूसरों तक पहुंचा सकता है। उर्दू में मुख्तसर मज़मून निगारी की इब्तिदा सर सैयद ने की है। मुख्तसर मतलब छोटी मज़मून निगारी की। इसके बाद मज़मून निगारी भी एक सिन्फ की हैसियत से राइज हो गई। हाली, शिबली, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, अब्दुल हलीम शरर, मेहदी अफादी, नियाज़ फतेहपुरी, सैयद सुलेमान नदवी, मौलवी अब्दुल हक वगैरह का शुमार उर्दू के अहम मज़मून निगारों की सफ़ में किया जाता है। सफ़ मतलब लाइन। ये डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन हैं, इनकी समान हयात दी हुई है। आइए एक बार इसको भी पढ़ लेते हैं। डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन हमारे मुल्क के तीसरे सदर जमहूरिया थे। सदर जमहूरिया राष्ट्रपति। डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन हैदराबाद में पैदा हुए। उन्होंने 14 साल की उम्र में एक मज़मून लिखा जिसका उन्वान था तालिब इल्म की ज़िंदगी। इसकी खुसूसियत यह है कि इसमें लिखी हुई तमाम बातों को डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन ने अपने मकसद बना लिया। सन 1913 में मैट्रिक का इम्तहान पास किया। मज़ीद तालीम के लिए यानी और ज़्यादा तालीम के लिए वो अलीगढ़ के मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज चले गए जहाँ उन्होंने एमए तक तालीम हासिल की। उन्होंने बच्चों के लिए बहुत ही सबक आमूज़ कहानियाँ लिखी। सबक आमूज़ मतलब जिसमें कहानी में कोई ना कोई शिक्षा छुपी होती है, सबक छुपा होता है, लेसन होता है। उन्होंने जर्मनी से पीएचडी की डिग्री हासिल की। जर्मनी से वापस आने के बाद उन्हें जामिया मिलिया इस्लामिया का शेखुल जामे यानी वाइस चांसलर बना दिया गया। सन 1948 में डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर मुकर्रर किया गया। सन 1966 में ज़ाकिर साहब को सदर जमहूरिया हिंद के ओहदे के लिए मुंतखब किया गया। मुल्क और कौम की खिदमत के सिले में उन्हें पद्म भूषण और भारत रत्न का खिताब भी मिला। 3 मई सन 1969 को सदर जमहूरिया के ओहदे पर ही उनकी वफ़ात हुई और पूरे सरकारी एजाज़ के साथ जामिया मिलिया इस्लामिया के कैंपस में तदफीन की गई। आइए पढ़ते हैं चैप्टर सबक नंबर 7 आखिरी कदम। आओ आज तुम्हें एक बहुत अच्छे आदमी का हाल सुनाएं जिसे उसके जीते जी बहितरे लोग बुरा बुरा कहते थे। बहितरे यानी बहुत सारे लोग, और मरने के बाद भी उसकी नेकी का हाल बस वही जानते हैं जिनके साथ उसने भलाई की थी, और शायद बाज़ तो उनमें से भी भूल गए हों। उस नेक आदमी के पास बड़ी दौलत थी, मगर ये उन लोगों में था जो अपने धन दौलत को अपना नहीं समझते बल्कि अल्लाह मियाँ की अमानत जानते हैं जो बस उसके लिए उनके सुपुर्द की जाती है और उसे उसके बंदों पर सर्फ करें। किस चीज़ के लिए सुपुर्द की जाती है? मतलब कुछ लोगों को दौलत इसलिए दी जाती है ताकि वो अल्लाह के बंदों पर ख़र्च करें, ना कि अपने लिए इस्तेमाल करें। ख़ुद उनकी उजरत ये है कि उसमें से भी ये बस मोटा झोंटा पहन लें और दाल दलिया खाकर गुजारा कर लें। हाँ, तो ये नेक आदमी भी अपनी दौलत से खुद बहुत कम फ़ायदा उठाता था। एक साफ से मगर बहुत छोटे मकान में रहता था। गजी गाढ़ी के बहुत मामूली कपड़ा पहनता था, और खाने का क्या बताऊँ, कभी चने चाव लिए, कभी मक्का की खीलें खा लीं। एक वक्त हंडिया चढ़ी तो 3 वक्त के खाने का इंतज़ाम हो गया। दोस्त अहबाब जिन्हें उसके हाल की खबर थी तरह तरह से उसके खेल तमाशों में रंग रलियों में घसीटना चाहते थे, मगर ये हमेशा कुछ न कुछ बहाना करके टाल देता। आखिर को सबसे बड़ा कंजूस मशहूर हो गया ना। था तो दौलतमंद आदमी, लेकिन वो अपने लिए 1 रुपया खर्च नहीं करता था। इतना नेक था कि वो सिर्फ पूरा पैसा दूसरों की खिदमत के लिए खर्च किया करता था, लेकिन ये बात की खबर किसी को होती नहीं, ज़्यादा बहुत ही कम लोगों को थी। इसलिए उसके दोस्त उसे मक्खी चूस और कंजूस कहते थे, क्योंकि वो उनके साथ खेल तमाशों में जाकर अपना पैसा खर्च नहीं करता था। उसके दोस्तों से मियाँ मक्खी चूस कहा करते थे। बाज़ दोस्त उसकी दौलत की वजह से जलते थे, वो उसे और भी छेड़ते और बदनाम करते थे। ये धुन का पक्का था, बराबर छुप छुप कर चुपाते अपनी दौलत से किसी न किसी मुस्तहिक की मदद करता ही रहता था। मुस्तहिक यानी जो बिल्कुल मोहताज हैं, जिनको पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
اور اس طرح کے سیدھے ہاتھ سے دیتا تو الٹے ہاتھ کو خبر نہ ہوتی، اور زبان پر ذکر آنے کا تو ذکر ہی کیا، مطلب کبھی اپنی زبان سے بولنا بھی مناسب نہیں۔ نہ جانے کتنی بیوائیں اس کے روپے سے پلتی تھیں، کتنے یتیم اس کی مدد سے پڑھ پڑھ کر اچھے اچھے کاموں سے لگ گئے تھے، کتنے مدرسے اس کی سخاوت سے چل رہے تھے، یعنی جو وہ دان کرتا تھا، کتنے قومی کام کرنے والوں کو اس نے روٹی کپڑے سے بے فکر کر دیا تھا، اور وہ یکسوئی سے اپنی دھن میں لگے ہوئے تھے۔ کئی شفا خانوں میں دوا کا سارا خرچ اس نے اپنے سر لے لیا تھا، اور ہزاروں دکھی بیماروں کو بے جانے اس کے روپیے سے روز آرام پہنچتا تھا۔ لیکن یہ مشہور تھا وہی کنجوس مکھی چوس دنیا کا کتا، نہ اپنے کام آئے اور نہ کسی اور کے۔ کوئی اس پر ہنستا تھا، کوئی خفا ہوتا تھا، سب اسے برا سمجھتے تھے۔ آدمی کتنا ہی نیک ہو، دوسروں کے ہر دم برا کہنے سے جی دکھتا ہی ہے۔ اس کے دل کو بھی کبھی کبھی بہت بڑی ٹھیس لگتی تھی، جھنجھلاتا تھا، آنکھوں میں آنسو بھر بھر آتے تھے، مگر پھر صبر کر لیتا تھا۔ اس کے پاس ایک خوبصورت سی کتاب تھی، چکنا چکنا موٹا کاغذ، نیلے کپڑے کی سبک سی جلد، نیلے کپڑے کی ایک ویلوٹ والی جلد تھی، پشتے پر سنہرے حروفوں میں لکھا ہوا تھا، اس کے اوپر سنہرے حروفوں میں لکھا ہوا تھا حساب امانت۔ اس کتاب میں یہ اپنا پیسے پیسے کا حساب لکھا کرتا تھا، جس کو کبھی کچھ دیا تھا سب اس میں درج تھا، کہیں کہیں کیفیت کے خانے میں پڑی دلچسپ باتیں بھی لکھی گئی تھیں۔ کسی یتیم کو پڑھے کے لیے وظیفہ دیا، 15 سال بعد تاریخ دے کر کیفیت کے خانے میں درج ہے کہ اب احمد آباد میں ڈاکٹر اور وہاں کے یتیم خانے میں ناظم ہیں۔ کتابوں کے ایک کاروبار کو سخت پریشانی کے زمانے میں 2000 روپے دے دیے تھے۔ کئی سال بعد کیفیت کے خانے میں لکھا ہے، آج خط آیا ہے کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک نہایت صاف سادہ زبان میں لکھوا کر 1,00,000 نسخے طلبہ میں مفت تقسیم کیے ہیں۔ خدا جزائے خیر دے، دلی کے ایک مدرسے کو ایسے وقت کہ اس کا کوئی مددگار نہ تھا 10,000 روپے دیے تھے۔ اندراج رقم کے سامنے کیفیت میں لکھا تھا، سالانہ رپورٹ پڑھی، ہر صوبے میں اس کی ایک شاخ قائم ہو گئی۔ اس صوبے میں تو گاؤں میں تعلیمی مرکز قائم کر دیے گئے ہیں۔ یہ کام نہ ہوتا تو اس ملک میں مسلمانوں کی تمدنی ہستی کبھی کی ختم ہو چکی ہوتی۔ اس قسم کے بے شمار اندراجات تھے۔ اندراجات سے مطلب اب تک نیک آدمی نے جتنے بھی کام کرنے کے لیے پیسے دیے تھے، تو جہاں جہاں جس پریشانی میں دیے تھے، وہ پریشانی جب وہ حل ہو جاتی تھی تو اس کا پازیٹیو رزلٹ کیا ہوتا تھا وہ اس کیفیت میں لکھ دیتا تھا، یعنی پہلے کیا حالت تھے اور اب کیا حالت ہیں، ہے نا۔ کسی زمانے میں انہوں نے کسی یتیم کو پڑھنے کے لیے وظیفہ دیا تھا تو 15 سال بعد اس میں لکھا ہوا تھا کہ اب وہ کسی یتیم خانے میں ناظم ہو گیا ہے اور احمد آباد میں ڈاکٹر ہو گیا ہے۔ کہیں کتابوں کی لائبریری کے لیے دیے تھے تو وہاں پر لکھ دیا کہ اب انہوں نے 1,00,000 نسخے طلبہ میں مفت تقسیم کروائے نا، تو ایسے سے انہوں نے کیفیت لکھ دی تھی۔ اس کتاب کو یہ اکثر اٹھا کر پڑھنے لگتا تھا، خصوصاً جب کسی نادان دوست کی زبان سے دل دکھتا تو ضرور اس کتاب کی ورق گردانی کی جاتی تھی۔ اسے دیکھ کر کبھی کبھی مسکراتا بھی تھا۔ اس کا ارادہ تھا کہ مرتے وقت یہ کتاب ان لوگوں کے لیے چھوڑ جاؤں گا کہ جو عمر بھر مجھے پہچانے بغیر میرا دل دکھاتے رہے۔ اس ارادے سے اسے بڑی تسکین ہوتی تھی۔ 100 سونار کی ایک لوہار کی، یہ کہاوت ہے، 100 سونار کی ایک لوہار کی، یعنی انسان کتنا ہی اس کو ٹونچا جائے لیکن جب وہ ایک بار کرے گا تو سب لوگ چپ ہو جائیں گے، ہے نا۔ تو سونار کتنا ہی مار لے لیکن جب تک ایک لوہار نہیں مارتا تب تک کہ اس کی مار پکڑ پوری نہیں ہوتی۔ انہوں نے 1000 دفعہ میرا جی خون کیا ہے، میں ایک دفعہ انہیں ایسا شرماؤں گا کہ بس سر نہ اٹھے گا، یہ سوچتا تھا اور خوش ہوتا تھا۔ ہوتے ہوتے بڑھاپا آن پہنچا، بدن جواب دینے لگا، روز کوئی نہ کوئی بیماری کھڑی ہے۔ ایک دفعہ دسمبر کا مہینہ تھا، سخت بیمار ہوا، بخار اور کھانسی، 1 دن 2 دن، تیسرے دن سینے میں سخت درد شروع ہوا۔ کوئی دوپہر غفلت رہی، مطلب دن کے وقت سو گئے، ہوش آیا تو سانس لینے میں بھی تکلیف ہوتی تھی۔ نیمونیا کا حملہ تھا اور سخت حملہ تھا۔ شام سے حالت غیرت ہونے لگی، بار بار غفلت ہو جاتی، تھوڑی دیر کو ہوش آتا پھر غفلت۔ کوئی 4 بجے قریب ہوش آیا تو اس کی سمجھ میں آ گیا کہ اب وہ وقت آن پہنچا ہے جو سب کے لیے آتا ہے اور جس سے کوئی بھاگ کر بچ نہیں سکتا۔ چارپائی کے پاس ہی میز پر وہ نیلی خوبصورت کتاب حسام امانت رکھی تھی، جسے ابھی بیماری میں 2 دن پہلے اٹھا کر پڑھا تھا۔ چند لمحے اس کی طرف غور سے دیکھا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، ایسے کہ تھمتے ہی نہ تھے۔ کتاب کی طرف ہاتھ بڑھا کر اس نے اٹھانا چاہا، کئی مرتبہ کوشش میں اسے مشکل سے اٹھا پایا، پھر کچھ سوچ میں پڑ گیا۔ یہ عظیم الشان گھڑی اور یہ چھوٹا خیال، ان کو شرما کر تجھے کیا ملے گا، تو اپنا کام کر۔ چلا اپنے کام، منزل آ پہنچی، یہ آخری قدم کیوں ڈگمگائیں۔ دونوں ہاتھوں میں کتاب تھامی، ہاتھ تھر تھرا رہے تھے جیسے کوئی بہت بڑا بوجھ اٹھایا ہو۔ بڑی مشکل سے تکیے پر سے سر اٹھایا،
कोई 2:30 बजे नौकर ने बहुत से कोयले डाले थे और मियाँ को सोता जान कर दूसरे कमरे में जाकर सो गया था। किताब जलने लगी, उसकी नज़र उसी पर जमी थी। जिल्द के जलने में देर लगी, फिर अंदर के कागज़ों में आग लगी तो एक शोला उठा। उसी की रोशनी में उसके होठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट दिखाई दी और चेहरे पर अजीब इत्मीनान। उधर मुअज्जिन ने अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा और नेकियों के इस कारवां सालार की रिसालत के ऐलान के साथ ही उसकी उम्मत के इस नेक राहरों ने हमेशा के लिए आंखें मूंद लीं, यानी इंतकाल हो गया, है ना। समझ में आया बच्चों नेक आदमी का ये चैप्टर। तो दुनिया में हमें काम हम चाहे जितने कर ले, लेकिन कभी उसकी भी दिखावा नहीं करना चाहिए। हमेशा किसी की मदद करो तो एक हाथ से दो तो दूसरे हाथ को पता ना चले। ऐसा ही हमको दूसरों की मदद करना है, ठीक है, क्योंकि इसका हिसाब दुनिया नहीं अल्लाह ताला रखता है। ठीक है बच्चों, समझ में आया चैप्टर। इसके नोट्स मैं आपको भेज दूँगी। इजाज़त दीजिए अब, अल्लाह हाफिज़।